J&K। दिल अगर नासाफ आसिस क्या करस का रहबरा, दिल अगर नासाफ आसिस क्या करस का रहबरा, रात दो सुई रूजतन बेदार आस्तानस अंदर क्या करान छुक यद जमीनस पेट छुक बारव दीवान, कथ पलन छुक थप दीवान लुकवत आसमानस अंदर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुबह बखैर। ख़राब यादों को पीछे छोड़कर आने वाले बेहतर कल की उम्मीद लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर है, आपका मनपसंद प्रोग्राम लेकर जिसका नाम है गुड मॉर्निंग J&K। दुआ यही कि अल्लाह ताला हम सब की नेक ख्वाहिशात और तमन्नाओं को पूरा करे और खुशियाँ जो है वो हमारा नसीब बन जाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। नाज़रीन, कहते हैं ज़मीर के हवाले से जब हम बात करते हैं ना, कहते हैं ज़मीर एक ऐसी कैफियत है जो इंसान को बुराई पर मलामत करता है। जिस तरह ज़ाहिर और बातिन में फ़र्क नफ्स है, इसी तरह नेकी और बदी में फ़र्क ज़मीर का है, क्योंकि ये एक ऐसा नूर है जिसे बुराइयों की शब तारीक अपनी इख्तिताम तक पहुँचती है। क्योंकि इंसान के पास इज़्ज़त, अज़मत और जाहो जलाल के बजाय ज़िंदा ज़मीर का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ज़मीर इंसान का बहुत अच्छा दोस्त है, क्योंकि ये इंसान को बुराई पर मलामत और अच्छाई पर शाबाशी देता है। और इस हकीकत से भी कोई नाशिना नहीं है कि जिस कौम का ज़मीर ज़िंदा है उस कौम को इज़्ज़त, अज़मत और बामे फलक तक पहुँचने से कोई रोक नहीं सकती, क्योंकि ज़मीर इंसान के अंदर खुदा की पोशीदा मगर वाज़ेह आवाज़ है। इसीलिए एक मुफक्किर फरमाते हैं कि अपनी ज़मीर की अदालत में ज़रूर जाया करें, क्योंकि वहाँ कभी भी गलत फ़ैसले नहीं होते। इसीलिए हमेशा अपनी ज़मीर को ज़िंदा रखें, क्योंकि शतरंज का वज़ीर और इंसान का ज़मीर मर जाए तो खेल ख़त्म। इसीलिए तो कहते हैं कि ज़मीर मरता है एहसास की खामोशी से, ज़मीर मरता है एहसास की खामोशी से, ये वो वफ़ात है जिसकी खबर नहीं होती। इसी अच्छी बात के साथ, इसी दिलचस्प बात के साथ करते हैं आप सबका खैर मकदम इस्तकबाल आपके अपनी शो में दैट्स गुड मॉर्निंग J&K। और आज भी संडे स्पेशल एपिसोड लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हो रहे हैं। और यकीन मानिए आज की संडे भी आप बहुत ज़्यादा एंजॉय करने वाले हैं। बाहर बर्फ़ और यहाँ पे म्यूज़िकल संडे, और म्यूज़िक और बर्फ़ का फ्यूजन बहुत ही अच्छा फ्यूजन होने जा रहा है। बस थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा। फ़िलहाल आपको ये बताते चले कि मेज़बानी का शरफ़ आज हमें हासिल है, मैं सईद समरीना गिलानी, और मेरे साथ रहेंगी इकरा अख़ून। बहुत बहुत शुक्रिया समरीन। ज़िंदगी से डरते हो, ज़िंदगी से डरते हो, ज़िंदगी तो तुम भी हो, ज़िंदगी तो हम भी है, तो क्या आदमी से डरते हो? आदमी तो तुम भी हो, आदमी तो हम भी हैं। लब अगर नहीं हिलते हाथ जाग उठते हैं, हाथ जाग उठते हैं, राह का निशान बनकर, नूर की ज़बां बनकर, हाथ बोल उठते हैं, सुबह की अज़ां बनकर। तो क्या रोशनी से डरते हो? अरे भाई, रोशनी तो तुम भी हो, रोशनी तो हम भी हैं। सुबह बखैर,
آداب استقبال JNK 2021 وريچ گۄڈنِچ آتھوار ہیتھ پنن گرکن سماوار ہیتھ تو سۭتی آز اخ نو گلوکار ہیتھ اس تہنٛدِس خدمتس منٛز حٲضر. جس طرح سے سمرین نے پروگرام کا آغاز اچھی پیاری نصیحت آموز باتوں سے کیا, میرے ذہن میں بھی ایک خوبصورت کوٹ اخ انگریز مفکر ول راجرز ونان زِ ڈونٹ لیٹ یسٹرڈے ٹیک اپ ٹو مچ آف ٹوڈے. بظاہر کوت آسان باسان یہ ونن زِ یہ کیژھا پتھ کُن سپُد, اَسہِ پزِ تہِ مٔشراوُن, اَسہِ پزِ نہٕ تہِ یاد تھاوُن کینٛہہ, اَسہِ پزِ برونٛہہ کُن پکُن, مگر یہ عملاوُن تہٕ یِم خیالات پننہِ ذہنہٕ منٛز ترٛاوٕنۍ چھےٚ یوٗت سہل. اتھ کتھ منٛز چھنہٕ کانٛہہ دورایہِ, یہِ چھےٚ پٔز کتھ زِ پٔتِم ؤری یعنی 2020 اوس سانہِ باپتھ گوٚب, اتھ منٛز چھُنہٕ کانٛہہ شک, مگر سُہ اکھ سیکنڈ, سۄ اکھ گٔر ییٚمۍ أسۍ اکہِ ؤریہِ منٛزٕ کٔڑِتھ بیٚکِس ؤریَس اندر دٲخل کٔرۍ, سُہ اکھ سیکنڈ, فقط سُہ اکھ سیکنڈ لوٚگ سٲنِس ذہنس منٛز مثبت نظریہ پٲدٕ کرنس. سُہ اکھ سیکنڈ لوٚگ, سُہ اکھ سیکنڈ اوس درکار سٲنِس حالس پوٚت کال بناونس منٛز. اتھ منٛز چھنہٕ کانٛہہ شک زِ یُس اسہِ یہِ پٔتِم ؤری وٕچھ یہِ اوس نہٕ سانہِ باپتھ ٹھیٖک کینٛہہ, یہِ اوس سانہِ باپتھ یتھ پٲٹھۍ مےٚ آغازس منٛز ووٚن زِ یہِ اوس سانہِ باپتھ گوٚب, مگر اسہِ ہیوٚچھ واریاہ امہِ نِش. أسۍ ژاے یتھ ؤرِیس منٛز یہِ ہیٚچھِتھ زِ صبر تہٕ احتیاط یِم زٕ چیٖز چھِ ہر کُنہِ مرضس دوا. بالکل اسہِ ہیوٚچھ یہِ زِ انڈیویجولزم کانسیپٹ کِس یتھ دورس منٛز, مادیت کِس یتھ دورس منٛز کُن زوٚن روزُن چھنہٕ سہل کتھا کینٛہہ. اکھ أکۍ سُنٛد ساتھ چھُ درکار تہٕ اکھ أکۍ سُنٛد ساتھ گژھِ پوشُن. اللہ تعالیٰ ہس کرو یِہے منٛگہٕ یِہے دُعا زِ اسہِ پوٗشِن اکھ أکۍ سُنٛد ساتھ وُمرِ وُمبران تہٕ سۭتی سٲنۍ یِہے دُعا زِ تُہُنٛد تہٕ سون ساتھ یہ روزن ہمیشہ برقرار. آمین آمین. خیر, پروگرام دیکھ رہے ہیں آپ گڈ مارننگ JNK, اور امید ہم یہ کرتے ہیں جس طرح سے آپ ہر دن ہمارا ساتھ 9 بجے تک دیتے ہیں, آج بھی برابر آپ ہمارے ساتھ 9 بجے تک بنے رہیں. خیر, پروگرام کے آغاز میں موسم اور ٹریفک کے حوالے سے ضروری معلومات پہنچاتے ہیں. جب ہم اسٹوڈیو کی اور آ رہے تھے ذرہ ذرہ برف کی ہلکی چادر سے ڈھکا ہوا ملا, اور ہلکی برف ہو رہی تھی, اور جس طرح سے محکمہ موسمیات کی پیش گوئی تھی صحیح ثابت ہوئی. بالکل آج پورا دن مطلب آلود رہے گا, ہلکی برف ہو سکتی ہے. اگر ٹیمپریچر کی بات کریں تو سری نگر میں دن کا زیادہ سے زیادہ 6 ڈگری سیلسیس, جموں میں 15 ڈگری سیلسیس اور لیہ میں -4 ڈگری سیلسیس رہے گا. وہی اگر ہم ٹریفک کی بات کریں, یہ تو کہا گیا تھا کہ جموں قومی شاہراہ پہ ٹریفک بحال ہے, لیکن آج صبح جب ہم نے کنفرم کیا تو یہ اطلاع موصول ہوئی کہ آج جموں سری نگر قومی شاہراہ پہ گاڑیوں کی نقل و حرکت کو فی الحال روک دیا گیا ہے فردر آرڈرز کے لیے. جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں صبح سویرے ہی ہمیں برف کا نظارہ ہوا اور برف دیکھنے کو ملی. برف کی چادر سے پورا علاقہ جو ہے, قاضی گنڈ کا علاقہ بھی ہے جو ہے وہ ڈھکا ہوا ہے. خیر, ہم یہی کہیں گے آپ سے کہ اور اگر آپ باہر سفر پہ جا رہے ہیں ماسک اور سینیٹائزر کو ضرور ساتھ رکھیں. آپ دیکھیے نا, کل SMC کی ڈرائیو میں جب ان لوگوں سے فائن کلیکٹ کیا گیا جنہوں نے ماسک نہیں رکھی تھی لگا کے, اور پورا دن جو کلیکٹ ہوا ہے وہ 37,000 روپے یعنی 37,000 روپیز پورا دن فائن کلیکٹ کیا گیا بغیر ان لوگوں سے جو بغیر ماسک کے تھے. اب کیوں خواہ 200 روپے کا فائن لگوانا, جبکہ 5 روپے 10 روپے میں آپ ماسک خرید کر لگا سکتے, خود بھی بچ سکتے ہیں اور اوروں کو بھی جو وبا سے کووڈ-19 سے بچا سکتے ہیں. خیر, پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آج ہمارے ساتھ کون مہمان تشریف فرما ہے وہ میں نہیں بولوں گی, وہ سمرین آپ کو بتائے گی. جی تھینک یو اقرا. ٹریفک اور ویدر اپڈیٹ ناظرین تک پہنچانے کے لیے. کٲنٛسہِ برونٛہہ کَنہِ مٲرِتن کانٛہہ گرٛایہِ راتس تہٕ دۄہس, کٲنٛسہِ وٕچھ معشوق سٕنٛز پوٚت ژھاے بس سۄے گٔے غزل, کٲنٛسہِ کوٚر کتھ ساسہٕ راتس, کٲنٛسہِ ما احساس گوٚو, کٲنٛسہِ کٔر نوزُک وُٹھن پھِسراے بس سۄے گٔے غزل. ناظریٖن, ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ بالہٕ اپٲرمٮ۪ن لوٗکن ہٕنٛز کتھ کران چھِ, بالہٕ اپٲرمٮ۪ن لوٗکن ہُنٛد دیُت کٲشُر ادبس خاص کر کٲشِر شٲعری تہٕ کٲشِر موسیقی چھُ سٮ۪ٹھاہ مۄلُل تہٕ سٮ۪ٹھاہ باقہِ بُرُد, تِکیازِ یِہُنٛد کانٹربیوٗشن شٲعری حوالہٕ یا موسیقی حوالہٕ چھُ تھٮ۪کُن لایق. موسیقی ہٕنٛز ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ کتھ کران چھِ, اقرا آپ نے بھی نوٹ کیا ہوگا, موسیقی ہٕنٛدِس دُنیاہس منٛز آیہِ بالہٕ اپٲرمیو علاقو پٮ۪ٹھ مختلف گلوکار یِمو موسیقی اکھ نوٚو رنگ نوٚو طرح بخشِتھ
اخ نوِس تھزرس واتنو تو بال اپٲرۍ گلوکارن ہٕنٛز آواز وٲژ کٔشیٖرِ ہٕنٛدِس گرس گرس منٛز گرٛزے تِہنٛز آواز یتھ منٛز راشد جہانگیر صٲب شٲمِل چھِ یتھ منٛز نسیٖم الحق وسیٖم الحق صٲب شٲمِل چھِ تہٕ یہِ کارواں چھُ وُنہِ تہِ جٲری خۄشایِن کتھ چھِ یہِ کہِ واریاہ خۄش لہن آواز تھاون وٲلۍ گلوکار چھِ وُنہِ تہِ اتھ آبیٲری کران اتھ پوچھر دِوان آز سٲنۍ یہِ آتھوار مزٕدار تہٕ رنگہٕ دار بناونہٕ خٲطرٕ یِم آز أسۍ گلوکار دعوت دِتھ أنمٕتۍ چھِ تِم چھِ خوٗبصوٗرت آوازِ ہٕنٛدۍ مٲلِک اکھ خۄش لہن آواز تھاون وٲلۍ تُہۍ پرٛزنٲیہوٗکھ تِم پانے ییٚمہِ ساتہٕ تِم سکریٖنس پٮ۪ٹھ یِن تِکیازِ تِہنٛدی آوازِ منٛز تُلو اسہِ أزکہِ پروگرامُک دس تِم کم چھِ تہِ وٕچھِو تُہۍ پانے کٔرتو بسم اللہ. دس لابس میں لجدی ری یا چشتی آجمی یا چشتی آجمی یا چشتی آجمی دس لابس میں لجدی تیر ونان لکھ سکرس وت کھور ونان کل ٹکرس یت کس چھ وچھن از فکرس یت لول بران چھ مکرس یت فخر ونان چھ امیری یا چشتی اجمیری یا چشتی اجمیری یت فخر بنان چھ امیری یا چشتی اجمیری یا چشتی اجمیری یت کس چھ وچھن فنکارن یت کس چھ وچھن فنکارن یت مول چھ تھدن دستارن یت مول چھ تھدن دستارن یت دین چھ دنیا دارن بے دین ونان لاچارن یت کس کر کس دستگیری یا چشتی اجمیری یا چشتی اجمیری یہ دیت تھمتی وطرو یہ دیت تھمتی وطرو اندری سوری پترو اندری سوری پترو استانن منز ورتو ایوانن منز چھکرو کہ چھم لکھت تحریری یا چشتی اجمیری یا چشتی اجمیری کہ چھم لکھت کہ چھم لکھت کہ چھم لکھت تحریری یا چشتی اجمیری یا چشتی اجمیری فنکار بچھس دربار فنکار بچھس دربار پیغام دیو تم ملتار پیغام
तुम मिलचार अजमेरुक वन या चारुक वन या कश्तवार अंदाज नवी कश्मीरी या चिश्ती अजमेरी या चिश्ती अजमेरी अंदाज नवी कश्मीरी चिश्ती अजमेरी या चिश्ती अजमेरी कुस हज वुच महफिल समस कुस हज करे गत यथ शमस यत हज ति आज शब जुमस जान बाज सुच लातमस कत गमच छम सराजीरी या चिश्ती अजमेरी या चिश्ती एम खुद खूबसूरत आगाज़ क्या है कैसे जांबाज सबुन कलाम तो अदनान डूलवाल सब ने खुश लहन आवाज़ मज ये खूबसूरत बद बोजू तो प्रोग्राम किस आगाज़ मज बे बोजो यहंदे आवाज़ मज खूबसूरत वारिया बोजू मगर फ़िलहाल एक अभी रुकते एक वक्फे के लिए और वक्फे के उस बाद इनसे बातचीत भी करेंगे और इनसे बहुत सारे गाने भी सुनेंगे. Mission E, the name known for its excellence in results, infrastructure, faculty and management, have now designed one-year NEET 2022 course for the students whose 11th and 12th got affected due to lockdown. The one-year NEET 2022 course will feature 11th, 12th syllabus-centric, smart and to-the-point DPPs and whatnot. Admissions open for one-year NEET 2022. For details, visit Mission E Rajbagh or Mission E Paripura. नजर असरार शे जान बाजस नहीं रोजक में हमदम तो क्या गो. नाजरीन आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK और आज इस गुड मॉर्निंग JNK की जीनत और रौनक बढ़ाने के लिए जो हमारे साथ मेहमान तशरीफ फरमा है, बड़ी दूर से आज हमारे सामने तशरीफ फरमा है, बड़ी दूर से आए हैं, किश्तवाड़ से आए हैं. अदनान डूलवाल साहब है आज हमारे साथ और हमारी खुशबख्ती कि आज हमारे प्रोग्राम की और इस संडे को स्पेशल बनाने के लिए इनकी स्पेशल आवाज़ ही है आज हमारे साथ. जी इकरा. और तबले पे इनका साथ दे रहे हैं मुताइब. आप दोनों का इस्तकबाल और बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ तशरीफ फरमा होने के लिए. अच्छा अदनान, चूँकि आपका ताल्लुक़ ऐसे घराने से हैं जो न सिर्फ किश्तवाड़ में बल्कि पूरे जम्मू कश्मीर में एक मशहूर घराना है, जानबाज कश्मीरी साहब, जिनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है म्यूज़िक की दुनिया में, जिन्होंने चलंद इंट्रोड्यूस किया. चूँकि इससे कबल भी आप हमारे प्रोग्राम की जीनत बने हुए थे और तशरीफ़ फरमा हो चुके हैं और जो आपकी ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से बुनियादी मालूमात है उससे हम आगाह हैं. लेकिन जो हमारे नाजरीन हैं, चूँकि दिन ब दिन हमारे नाजरीन में इजाफ़ा होता जा रहा है, हर दिन हमारे साथ नाजरीन जुड़ रहे हैं, उनकी जानकारी के लिए हम आगाज़ आपकी ज़ाती ज़िंदगी से ही करेंगे कि अदनान कहाँ पले बड़े और पढ़ाई लिखाई का क्या मामला रहा. असल में मैं किश्तवाड़ में रहता हूँ जी. और रिसेंटली मैंने ग्रेजुएशन अपनी कंप्लीट की. अच्छा. और आफ्टर 12th आई हैव डन OT टेक्नीशियन. ओके. एंड आई हैव आल्सो डन स्टेनोग्राफी. अच्छा. एंड बाकी जो मैंने मतलब इस प्रोफेशन में जब मैं था लगभग 10th क्लास से मैंने शुरू किया था. अच्छा. जब मैं 10th क्लास में था जी. तो उसके बाद मैं जम्मू गया इसके सीखने के लिए. अच्छा. तो ये चीज़ मैंने पहले तो उस्ताद रहमत अली रहमत साहब का मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ और बेताब साहब का, जो मुझे घर पे सिखाने के लिए आते थे. अच्छा. क्या बात है. तो उनका एहसान मैं कभी भूल नहीं सकता, जिनकी वजह से मैं आज यहाँ पे हूँ. उसके बाद जब मैंने क्लासेस जम्मू में ज्वाइन की धर्मेश नरगोत्रा सर के पास, तो वहाँ पे मैंने उनके पास 3 साल सीखा. तो आज मैं आपके सामने हूँ. मतलब कब अदनान साहब जब लोगों के सामने आए, कब लगा आपको कि यही आपका प्रोफेशन है और म्यूज़िक से ही आपकी पहचान है? वो कौन सा साल था और किस गाने से आपको पहचान मिली और लोग आपको जानने लगे? गाना तो नाज़नीन ने ही मुझे पहचान दी. ओह ग्रेट. नाज़नीन सॉन्ग मैंने एक बार किश्तवाड़ में गाया था. ITI में एक कल्चरल एक्टिविटी हुई थी,
تو وہاں پہ میں نے وہ پرفارم کیا تھا جی. بٹ اس ٹائم بھی مجھے ہارمونیم پلے کرنا نہیں آتا تھا. اس کے بعد میں مطلب جوائن کی کلاسز, بٹ تب تک صرف وہ خالی ووکل میں یوز کرتا. اس گانے کی ہم 1-2 لائن ضرور سنیں گے کیونکہ یوتانہ ناظرین یہ گیو میں باسان سہ جام بازن سہ جامباز صبن سہ کلام پور روزان سہ کلیات نامکمل یوتانہ یہ شامل گژھِ. پلیز ناظرین یار میانہ یہ ملاقات اور لوگ بھی سن, ہماری ناظرین محترم کو بھی اشتیاق ہوگا اس گانے کو. نازنین یار میانی چملا, نازنین یار میانی چملا, نازنین یار میانی چملا, یہ ملاقات لگے یہ ملاقات ول, نازنین یار میانی چملا, نازنین یار میانی چملا. لگی چون جرا, زون لگی چون جرا, از پگہ تتی گرتی کرا, زون لگی چون جرا, از پگہ تتی گرتی کرا, جان باز لکچی وچن ویتی پنی ذاتا, نازنین یار میانی چملا, نازنین یار میانی ملاقات لگئی ملاقات ولو, نازنین یار میانی ملاقات, نازنین یار میانی ملاقات. خوبصورت, بہت خوبصورت. دل کر رہا تھا کہ اور بھی اس کے کچھ مصرے ہم سنیں, لیکن آج ہم ایک باتیں کم اور ان کی آواز بالکل باتیں کم کریں گے اور زیادہ سنیں گے. لیکن آپ سے یہ سوال ضرور جاننا چاہیں گے عدنان, وہ یہ کہ چونکہ آپ اس سے اتفاق رکھتے ہوں گے, آپ نے اس بارے میں خود بھی فرمایا ہے کہ آپ اگر کشمیر میں اگر آپ کو پہچان ملی ہے وہ جان باز صاحب کی وجہ سے ملی ہے, یہ بات سے آپ اتفاق خود رکھتے ہیں. مگر چونکہ تہند اخ مخصوص دیوت کشر موسیقی سہ گو چلند, تس سہ تہند لائقے. لائقے بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ مجھے ایسے ساتھی نہیں ملے کہ جن کو میں اپنے ساتھ چلنت میں رکھ پاؤں. اچھا, اس چیز کی کمی لگی, دیٹس وائی آئی ایم پرفارمنگ سولو. مطلب کوشش کی اپنی چلنت اس چلن جانر موسیقی ہند ات گوس وتھ بو ملن. وہ تو اصل میں بتاؤں میں, وہ اصل میں کشتواڑ میں جان باز صاحب کے بعد اگر وہ کسی نے قائم رکھا تو وہ نثار صاحب ڈولوال ہیں جنہوں نے اس کو قائم رکھا. بٹ میرے ساتھ کوئی ساتھی مجھے ایسا ملا نہیں کہ جس کو میں اپنے ساتھ رکھوں, جوائن کر پاؤں. تک کم ٹائپک ساتھی ضرورت, مطلب تک پٹ مخصوص کس یہ ضرورت گروپ آسان. گروپ گژھِ تیُتھ تہِ آسُن کہ جس سے لوگوں کا انجوائمنٹ ہو, جس سے لوگ سنیں, تاکہ بعد میں یہ نہ کہیں کہ نہیں جی یہ کون سے, یہ کیا گانے والے تھے. ایسا کچھ پرٹیکولر مجھے گروپ نہیں ملا. یہ چاہتے ہیں کہ اس کے ساتھ ایک انصاف ہو, تب جا کے آپ اس کو اچھے سے پیش کر سکتے, لوگوں کے سامنے رکھ سکتے. کیونکہ اگر ایسا سنگرز ان کی آواز اتنی خوبصورت اور چلن چھس جام بازو صبن تیوتھ اکھ دیت یس نہ بیان ہی ہیکو کرت, تو یہ گوس برونٹ پکن, ات گوس مت بو ملن. آپ کوشش آگے کریں کہ گروپ کو آپ جمع کر کے. میں کر رہے ہیں ایسا, ہم نے ایک گروپ بنایا ہوا ہے. ریسنٹلی ہم نے ایک میٹنگ بھی کی ہوئی تھی جہاں پہ ہم کشتواڑ کے سارے آرٹسٹ ملے, اور وہاں پہ ہم نے اسی چیز کی بات کی کہ جان باز صاحب کے چلنت کو قائم کیا جائے. تو جام باز صاحب نے کلام گوان کہ بیٚیہِ کٲنٛسہِ زیادٕ جام باز صٲبُن کلام, ہر کانٛہہ کلام, پننہِ ہر کانٛہہ کلام پننی فرمٲیشہِ پٮ۪ٹھ پننی پسند پٮ۪ٹھ بوزنٲیتو اَسہِ کینٛژھا. اردو یا کٲشُر یُتُے بوزنٲیِو. بہٕ چاہو اکھ نصیحت دِنۍ آز کٮ۪ن لڑکِین خٲطرٕ چھُ جان باز صٲبن اکھ کلام لیوٚکھمُت, تو تھوڑا ویسٹرن کلچر پہ. کنی ہیل درایک
استان کورے وطن پخت فقدی مسلمان کو کنی ہیل درائیت استان کورے وطن پخت فقدی مسلمان کورے وجک مغرباً مشرق اسپام تھا وجک مغرباً مشرق اسپام تھاوت یہ ماں شاعر مشرق اسپام تھاوت یہ ماں شاعر مشرق اسپام تھا یہ چھوئی کھور ڈالا شیطان کورے وطن پخت فقدی مسلمان کورے یہ چھوئی کھور ڈالا شیطان کورے وطن پخت فقدی مسلمان کورے چک جان بازن وقارچ زمانت چک جان بازن وقارچ زمانت چک سان پگ پرزل وی امانت چک سان پگ پرزل وی امانت چک شرم و حیا چک شرم و حیا شمادان کورے وطن پخت فقدی مسلمان کورے چک شرم و حیا شمادان کورے وطن پخت فقدی مسلمان کورے مسلمان کورے مسلمان کورے. ارے واہ کیا خوب، بہت ہی خوبصورت کلام جان باز صاحب کا. اور بھی کلام آپ سے سنیں گے اور بھی بات چیت آپ سے کریں گے، لیکن پروگرام میں فی الحال رکتے ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے. وقفے کے اس پار لوٹتے ہیں اور ان سے بات چیت کا سلسلہ اور بھی کئی سارے کلام ان کی آواز سننے ہیں وہ جاری رہے گا. ساز و آواز کی دنیا سے رشتہ جوڑنے کے خواہش مند جموں کشمیر کے نوجوانوں کے لیے اپنی نوعیت کا سب سے بڑا میوزیکل ٹیلنٹ ہنٹ شوریہ موسیقی اسٹوڈیوز ممبئی کی باوقار کوشش. شوریہ آن لائن آڈیشنز جموں 7 اور 8 جنوری ہوٹل ریڈیسن بلو، سری نگر 10 اور 11 جنوری SKICC سری نگر. موسیقی کی نئی جوہتوں کو کھوج رہا ہے موسیقی اسٹوڈیوز ممبئی. رابطہ کریں www.musicystudios.com. دھیان رکھتے ہیں ہر کھڑی میرا، اور ماں جی پیار سے ہاتھ بٹاتی ہیں. اگر ہر کوئی رکھتا ہے میرا اتنا خیال تو میں کیوں نہ رکھوں اپنا دھیان. اسی لیے 9 تاریخ کو سرکاری اسپتال جاتی ہوں، جہاں اب سرکاری کے سنگ پرائیویٹ ڈاکٹر بھی آتے ہیں. پردھان منتری سرکشت ماترتو ابھیان کے تحت ہر مہینے کی 9 تاریخ کو سبھی سرکاری اسپتالوں میں گربھوتی مہیلاؤں کی وشیش صحت جانچ مفت کی جاتی ہے، تاکہ اگر خطرے کے لکشن ہوں تو ان کا صحیح سمے پر علاج کر سکے. 9 تاریخ کو میرا خیال سب سے پہلے. نیشنل ہیلتھ مشن جموں کشمیر دوارا جنہت میں جاری. ساز و آواز کی دنیا سے رشتہ جوڑنے کے خواہش مند جموں کشمیر کے نوجوانوں کے لیے اپنی نوعیت کا سب سے بڑا میوزیکل ٹیلنٹ ہنٹ شوریہ موسیقی اسٹوڈیوز ممبئی کی باوقار کوشش. شوریہ آن لائن آڈیشنز جموں 7 اور 8 جنوری ہوٹل ریڈیسن بلو،
श्रीनगर 10 और 11 जनवरी SKICC श्रीनगर। मौसीकी की नई जोहतों को खोज रहा है मौसीकी स्टूडियोज मुंबई। राबिता करें www.mausikistudios.com। वेलकम बैक। गुड मॉर्निंग JNK का संडे स्पेशल प्रोग्राम देख रहे हैं आप मेरे और समरीन के साथ। ये प्रोग्राम आप एंजॉय कर रहे हैं और हमारे साथ आज खूबसूरत आवाज़ के मालिक गुलकार अदनान डोलवाल साहब। अदनान, आपसे हम और भी कलाम सुनेंगे, लेकिन हम पे कुछ जिम्मेदारियां भी आए हैं। हमने नाज़रीन को तो एक ब्रेक दे दी, आपको भी एक ब्रेक हम ज़रूर देंगे। तब तक आप चाय नोश फरमाएं। ये कहा जाता है कि नुन चाय जो है ना गले के लिए मुफीद चीज़ है। आप चाय नोश फरमाएं, तब तक हम ज़रूरी मालूमात अपने नाज़रीन तक पहुंचाते हैं। सबसे पहले कोविड-19 के हवाले से जो हम आप तक फिगर्स पहुंचाते हैं पिछले 24 घंटों में क्या सूरत हाल रही। अगर हम जम्मू कश्मीर UT की बात करें, टोटल नंबर ऑफ पॉजिटिव केसेस 244 सामने आए, जिनमें से 137 का ताल्लुक कश्मीर सूबे से और 107 का ताल्लुक जम्मू सूबे से रहा। और अगर हम रिकवरीज की बात करें तो 260 पेशेंट्स अल्हम्दुलिल्लाह रिकवर होकर अभी सेहतयाबी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। पिछले 24 घंटों में इस वायरस से एक अफराद जान बहक हुआ। अल्लाह पाक से यही दुआ करेंगे कि 2021 का जो ये साल है इसमें कोविड-19 से हमें दूर रखे, कोविड-19 से हमें बचाए रखे, आमीन या रब्बल आलमीन। और प्रोग्राम में हम अखबारात की सुर्खियां भी शामिल हाल करते हैं और आगाज़ समरीन जी से। थैंक यू इकरा। मेरे पास अंग्रेजी रोजनामा है, इसकी 2 हेडलाइंस हम आप तक पहुंचाना चाहेंगे कि that JNK likely to get 1.20 lakh crore budget for 2021 and 22 in absence of elected government, budget to be presented by Union Finance Ministry and passed by Parliament। एक और सुर्खी इसी अखबार से that India rehearses for massive COVID vaccination drive, Health Minister assures people on safety of vaccine। जी इकरा। जी, मकामी उर्दू रोज़नामा मेरे पास और इस अखबार से हम ये अहम सुर्खी आप तक पहुंचाते चले। असातिज़ा को तालीम और तहकीक के जदीद तकाज़ों से बाखबर रहना चाहिए, प्रोफेसर तलत। कश्मीर यूनिवर्सिटी में साइंस में असातिज़ा के लिए 15 रोज़ा रिफ्रेशर कोर्स शुरू। जी हाँ, मेरे पास उर्दू रोजनामा है, इसकी ये सुर्खी के कोरोना वैक्सीन के हवाले से बहुत अच्छी खबर कि कश्मीर में कोरोना के असरात में बतदरीज कमी। मरकजी वजीर सेहत का बड़ा ऐलान, पहले मरहले में 3 करोड़ लोगों को मुफ्त में मिलेगी कोरोना वैक्सीन। मुल्क के कुल 116 अजला में 249 मकामात पर कोरोना वैक्सीन की ड्राई रन शुरू। एक और सुर्खी इसी अखबार से कि वैक्सीन लगाने के लिए महकमे सेहत मुतहरिक, पहले मरहले पर हेल्थ मुलाजमीन, दूसरे पर फोर्सेस एहलकार और तीसरे मरहले पर आम लोगों को कोरोना वैक्सीन टीके लगाए जाएंगे। जी, एक और मकामी उर्दू रोजनामा मेरे पास और इस अखबार से हम आप तक ये सुर्खी पहुंचाते चले। अनंतनाग में मनशियात का कारोबार और इस्तेमाल उरूज पर। इंसदाद मनशियात महकमा ने 2020 में 101 केस दर्ज किए। जी, उर्दू रोजनामा इसकी ये सुर्खी के मौसम के हवाले से ये सुर्खी कि वादी कश्मीर में एक बार फिर बर्फबारी की पेशगोई, सर्दी की शिद्दत बरकरार। श्रीनगर की शबाना मनफी दर्जे हरारत में मजीद इजाफा का महकमे मौसमियात ने किया इम्कान जाहिर। जी, मकामी अंग्रेजी रोजनामा की ये सुर्खी, मास्क अप कैंपेन, SMC realizes over ₹37,000 fine in 2 days। So, घर से बाहर जा रहे हैं, सफ़र पे जा रहे हैं तो मास्क ज़रूर साथ उठाएं। जी बिल्कुल। और अंग्रेजी रोजनामा इसकी ये सुर्खी है, सरपंचेस, पंचेस, काउंसलर्स एडमिनिस्टर्ड ओथ एट शुपियां, कुलगाम एंड बारामूला। जी, एक आखिरी रोज़नामा मेरे पास बचा है और ये मकामी उर्दू रोज़नामा है और इस अखबार से हम आप तक ये सुर्खी पहुंचाते चले। निजी कोचिंग मराकज़ में कोरोना के मस्बत मामलात, DC श्रीनगर की जानिब से हुक्मनामा जारी, तालीम एक बार फिर मुतासिर। जी हाँ, मेरे पास अंग्रेज़ी रोज़नामा इसकी 2 सुर्खियाँ हम आप तक पहुँचाना चाहेंगे। एक ये कि वेटलैंड्स आर लंग्स ऑफ कश्मीर ड्यू कॉम। एक और सुर्खी इसी अखबार से वी द पीपल उन्वान के तहत कि लाइब्रेरीज बीइंग हार्ट ऑफ प्रोग्रेस टू सोसाइटी बट वी हैव बीन लैगिंग क्वालिटी नेटवर्क ऑफ देम इन कश्मीर। और आज हमारी संडे को और भी स्पेशल बनाने के लिए और इस बर्फ, स्नो और म्यूजिक फ्यूजन को और खूबसूरत फ्यूजन बनाने के लिए जो आज मेहमान और मेलोडियस वॉइस आज हमारी रूबरू तशरीफ फरमा है, ही इज़ नन अदर देन अदनान डोलवाल साहब। जी, अब बातें क्या करनी है, मुझे लगता है हम आप ही की फरमाइश पे कोई सॉन्ग सुनते उर्दू ज़बान में। जी पेश करें, क्योंकि बहुत सारे ऐसे नाजरीन हैं जो कश्मीरी नहीं समझ पाते हैं, तो उनके लिए एक उर्दू गाना हो जाए।
आंखें कहती है बैठे तू मेरे रूबरू तुझको देखूं इबादत करता रहूं तेरे सजदे में धड़के दिल ये मेरा मेरी सांसों में चलता है बस एक तू इश्क दा रंग तेरे मुखड़े ते छाया जदों दा तू तके आए चैन नहीं आया किन्ना सोना ओ किन्ना सोना तेनू रब ने बनाया है किन्ना सोना तेनू रब ने बनाया जी कर वेखदा रवां किन्ना सोना तेनू रब ने बनाया सरे गरे धसा सरे गरे सरे रे रे सरे गरे धसा सरे गा पदा सरे गरे सा धा पा गा रे सा पदा सा धसा धसा गा रे रे पदा सा धसा धसा गा रे सा पदा सा धसा धसा गा रे रे पदा सा धसा धसा गा रे सा प्यार तेरा है जिंदगी मेरी करनी है मैं पूजा तेरी प्यार तेरा है जिंदगी मेरी करनी है मैं पूजा तेरी तेनू दिल शीशे च वसाया है तेनू दिल शीशे च वसाया दिल कर वेखदा रवां किन्ना सोहना तेनू रब ने बनाया एक बात है मुतैब आपका बहुत बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप इनका खूबसूरती के साथ साथ कोऑर्डिनेशन देखने को मिलती है मतलब कोऑर्डिनेशन इज सो वंडरफुल थैंक यू इनका साथ निभाने के लिए और इतनी खूबसूरत तरीके के साथ अख बात अदनान सब तुहंदि आवाज मज मे बूजमुत सो तमिक मे अख शार याद ज कहवट प्रजनवित हेकान असलस तो फरागस तो सो यछाव बोजुन बत इश्क़ी अध अश्क़ी आखिर सूर करा नार नसाए अश्क़ी अश्क़ी आखिर सूर करा नार नसाए रमज़ी रमज़ी मारन आशिक़ तलवार नसाए रमज़ी मारन आशिक़ तलवार नसाए कहवट प्रजनवी थेका असलस्त फराग कहवट प्रजनवी थेका असलस्त फराग कहवट प्रजनवी थेका असलस्त फराग सुन रुई सुन रुई सुन रुई सुन संज बंगरी गरम खान साहे सुन रुई सुन संज बंगरी गरम खान साहे रमज़ी मारन आशिक़ तलवार
सह्यादवन क्या हुस्न गंजस रच थोचू सह्यादवन क्या हुस्न गंजस रच थोचू यम छम तस गेसू लगई शहमार नसाहे यम छम तस गेसू लगई शहमार नसाहे रमज़ी मारन आशिकस तलवार नसाहे। क्या बात है, बहुत खूबसूरत। मेरी एक फरमाइश है, लेकिन उससे कबल मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूँगी, आपसे ये ज़रूर जानना चाहूँगी, चूँकि आप कई सारे इंटरव्यूज़ में आपने प्लेटफॉर्म का जिक्र किया है जी। और जब प्लेटफॉर्म की बात करते हैं तो अभी आपको यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म मिल रहा है, चूँकि नौजवान जो है जो अपने फ़न का मुजाहरा करना चाहते हैं, जाहिर सी बात है उन्हें एक प्लेटफॉर्म की ज़रूरत तो पड़ती है। उसके लिए आज कई सारे नौजवान सोशल मीडिया का सहारा भी ले रहे हैं। आपको जो प्लेटफॉर्म मिला है तब से अब तक, क्या आप उससे मुतमईन हैं और किस तरह के प्लेटफॉर्म आप चाहते हैं यहाँ की यूथ के लिए जनरेट हो? देखिए, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि प्लेटफॉर्म मुझे मिला, बट मुझे कश्मीर की वजह से मिला, ना कि किश्तवाड़ की वजह से। अच्छा। ये मैं आपको बात क्लियर कर दूं, क्योंकि किश्तवाड़ में ऐसा कोई प्लेटफॉर्म नहीं है जहाँ से कोई कलाकार उभर के आए। वहाँ पे कोई ऐसा प्लेटफॉर्म है नहीं, ना कोई कल्चरल ऑफिस है, ना कुछ ऐसा। तो हम जो भी हैं अपने वजह से चल रहे हैं और आपकी दुआओं की वजह से, और आप ही बुला रहे हैं तो हम आ रहे हैं। अदरवाइज ऐसा कोई प्लेटफॉर्म हमें है नहीं वहाँ पे। मतलब कश्मीर के लोगों से आपको बड़ा प्यार? बहुत प्यार है, इसमें कोई शक नहीं। आपको भी होगा बिल्कुल। कोई अच्छा इकरा की फरमाइश? मैं ऐसे ही यूट्यूब पे सर्च मारी थी तो मुझे एक खूबसूरत गाना आपकी आवाज़ में सुनने को मिला, तुझको कसम है मेरी आना हाथ खाली। तो एक दो लाइन्स उस गाने के। तुझको कसम है मेरी ना आना हाथ खाली, आँखों में बसने वाले मेरे चमन के माली। तुझको कसम है मेरी ना आना हाथ खाली, आँखों में बसने वाले मेरे चमन के माली। तुझको कसम है मेरी ना आना हाथ खाली, आँखों में बसने वाले मेरे चमन के माली। जमा जंगड़ाई करारा शरा शरा आँखें भी प्यारी प्यारी, आँखें भी प्यारी प्यारी, इनमें भी है खुमारी मेरे वास्ते सनम। मुखड़ा गुलाब तेरा, रंगी शबाब तेरा, जो बनती है मिसाली मेरे चमन के माली। तुझको कसम है मेरी ना आना हाथ खाली, आँखों में बसने वाले मेरे चमन के माली, मेरे चमन के माली, मेरे चमन के माली, मेरे चमन के माली। थैंक यू सो मच। कल जब हम बात कर रहे थे, आपसे मुलाकात हुई थी, आपने फ्यूजन की बात की थी। आप चाहते हैं कि कुछ नए एक्सपेरिमेंट्स आप मौसीकी में करें ताकि कुछ नया आ जाएगी उसके सामने। क्या कुछ कर रहे हैं उस हवाले से आप? मैं ऐसा कुछ करना चाहता हूँ कि हमारा कल्चर जो है वो मतलब किसी बड़े प्लेटफॉर्म पे पहुँचे, बाहर कंट्रीज में सुना जाए, ना कि यहीं तक महदूद रहे। आप अपनी लेवल पे क्या क्या नए एक्सपेरिमेंट्स करते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग सुने? एक तो मैं नई कुछ कंपोजिशंस कर रहा हूँ, जो भी आपने अभी तक सुनी जी जी, अच्छा। जी वो मेरी कंपोजिशन थी, नाज़नीन के अलावा। और बाकी तो मैं मतलब कुछ मैशअप करके, कुछ रिमिक्स करके वो चीज़ें कुछ नहीं करना चाहता हूँ, जिससे थोड़ा गाना जो है वो मेलोडियस बन जाए और लोग ज़्यादा से ज़्यादा सुने। आपकी ही फरमाइश पे, क्योंकि इकरा की भी फरमाइश है, लेकिन मेरी एक फरमाइश पेंडिंग है, वो हम बाद में सुनेंगे। लेकिन फ़िलहाल आपकी ही फरमाइश, आपकी अपनी पसंद पे कोई गाना हम सुनेंगे। ऑब्वियसली जांबाज साहब का ही कलाम आप पेश करेंगे, ये तो जाहिर सी बात है। तो कुछ हो जाए। अपनी कंपोजिशन है, कलाम जांबाज साहब का।
से पे साहब चुकुनी या यतिमानु या ततिमानु मानुन से पे साहब चुकुनी या यतिमानु या ततिमानु मानुन से पे साहब चुकुनी या यतिमानु या ततिमानु अकी रामत अकी रहमान वनुई अकी रामत अकी रहमान वनुई अकी शामत अकी सुबहान वनुई अकी शामत अकी सुबहान वनुई अकी किशनत अकी यज़दान अकी किशनत की यज़दान वनुई अकी अल्लाह तकी भगवान वनुई नाव चुपर मतलब चुनुई या यतिमान या ततिमान या यतिमान या ततिमान वुछनक अशके मजाज़ मन वुछनक जुल्फे अयाज़ मन अकी वुछनक अशके मजाज़ मन अकी वुछनक जुल्फे अयाज़ मन जान बाज़न वुछुक लोल साज़ मन जान बाज़न वुछुक लोल साज़ मन लेकिन छे हकीकत राज़ मन नाव छुपर मतलब चुकुनी या यतिमान या ततिमान या यतिमान या ततिमान या यतिमान या ततिमान बॉय चार बॉय बंदुत कयम थावन सो तमिच मिसाल है जान बाजनी सेहत कलामस मिला। जी बिल्कुल। अदनान, आपसे सिलसिला कलाम हम जारी रखेंगे और भी आपकी खूबसूरत आवाज़ में हमें सुनना है। हमारे पास अभी मुख्तसर सा वक्त बचा है, लेकिन हम रुकते हैं यहाँ एक वक्फे के लिए। वक्फे के उस पार लौटते हैं और अपने मेहमान से बातचीत का सिलसिला और भी खूबसूरत कलाम सुनेंगे उनकी आवाज़ में। Mission E, the name known for its excellence in results, infrastructure, faculty and management, have now designed one-year NEET 2022 course for the students whose 11th and 12th got affected due to lockdown. The one-year NEET 2022 course will feature 11th, 12th syllabus-centric, smart and to-the-point DPPs and whatnot. Admissions open for one-year NEET 2022. For details, visit Mission E Rajbagh or Mission E Paripura. दोहाई आशकन छा करान आजमाइश ये बापार अशकुन छा का नुमाइश अतन पनुन सर झुकाउन बेईमा
مے سۭتۍ وعدٕ کوٚرمُت نِباوُن پیٚیی ما جانباز صٲبُن کلامٕے چھِ أسۍ بوزان آز عدنان ڈول وٲلۍ صٲب نے آواز منٛز. عدنان صاحب میرا ایک فیوریٹ گانا اوبویسلی جانباز صاحب کا کلام ہی میرا فیوریٹ ہے پرسنلی, لیکن اکھ بٲتھ یُس تِہنٛز سلام چھِ گژھتہٕ ؤلۍ ؤلۍ واوٕ میٲنِس مہجے بیٖنس وَن سلام, مےٚ باسان اَمہِ کلامہٕ ورٲے چھِ مےٚ باسان سُہ محفل ذٲتی سطحس پٮ۪ٹھ نامُکمل. ہم اس میں سے کچھ سننا چاہیں گے. گژھتہٕ ؤلۍ ؤلۍ واوٕ میٛٲنِس ماجہِ بیٖنس وَن سلام, دِل پریشان چھُم گوٚمُت شاہے مدیٖنس وَن سلام. گژھتہٕ ؤلۍ ؤلۍ واوٕ میٛٲنِس ماجہِ بیٖنس وَن سلام, دِل پریشان چھُم گوٚمُت شاہے مدیٖنس وَن سلام. گژھتہٕ ؤلۍ ؤلۍ واوٕ میٛٲنِس ماجہِ بیٖنس وَن سلام, دِل پریشان چھُم گوٚمُت شاہے مدیٖنس وَن سلام. بُلبُلا ییٚمہِ ساتہٕ واتہٕ تَتھ گٔژھِنۍ چمنہٕ سنٛدٕر چمنہٕ سنٛدٕر چمنہٕ سنٛدٕر چمنہٕ سنٛدٕر. بُلبُلا ییٚمہِ ساتہٕ واتہٕ تَتھ گٔژھِنۍ چمنہٕ سنٛدٕر. نرگِسس تہِ سُمبُلس بیٚیہِ یاسمیٖنس وَن سلام, دِل پریشان چھُم گوٚمُت شاہے مدیٖنس وَن سلام. گژھتہٕ ؤلۍ واوٕ میٛٲنِس ماجہِ بیٖنس وَن سلام, دِل پریشان چھُم گوٚمُت شاہے مدیٖنس وَن سلام. گُلۍ گٔنٛڈِتھ بادس سلام, ؤنزِس زِنہٕ تہٕ مٔشراوِ مے مٔشراوِ مے مٔشراوِ مے مٔشراوِ مے. گُلۍ گٔنٛڈِتھ بادس سلام, ؤنزِس زِنہٕ تہٕ مٔشراوِ مے. جان باز طرفہٕ دِل کِس دِل نشیٖنس وَن سلام, دِل پریشان چھُم گوٚمُت شاہے مدیٖنس وَن سلام, شاہے مدیٖنس وَن سلام, شاہے مدیٖنس وَن سلام. ماشاء اللہ, سٹھا جان, سٹھا خوبصورت. عدنان, آپ ینگ ہے, ٹیلنٹڈ ہے, اور جس طرح سے آج کے جو نوجوان گاتے ہیں وہ بھی خواب رکھتے ہیں, اور انہی کی طرح آپ بھی ایک خواب رکھتے ہیں کہ آپ اس میوزک کے فیلڈ میں آگے بڑھیں, دن بدن ترقی کرتے رہیں, اور ہم بھی یہی دعا کرتے ہیں اللہ پاک سے کہ آپ کو اس فیلڈ میں اور زیادہ ترقی ملے, کامیابی ملے. اچھا عدنان, کبھی آپ نے پلے بیک سنگنگ ٹرائی کی ہے یا بالی ووڈ کبھی ٹرائی کیا, ایسا کچھ سوچا ہے؟ سوچا تو ہے, بٹ اللہ تعالیٰ وہاں تک کب پہنچے وہ نہیں پتا. جی, محنت تو کر رہے ہیں, باقی تو اوپر والے تک ہے. وہ ہوتے نا ایسے کچھ ریئلٹی شوز جہاں آپ سے نوجوان جاتے ہیں, پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ اس میں آگے بڑھیں اور پوزیشنز لے کے آتے ہیں, ایسا کوئی ٹرائی آپ نے کیا ہے کبھی؟ 2019 میں جو انڈین آئیڈل کا ایک آڈیشن ہوا تھا, آن لائن آڈیشن, اوکے, وہاں پہ میرے 2 راؤنڈ کوالیفائی ہو چکے تھے. اچھا,
بٹ اس کے بعد کیا جو تھرڈ راؤنڈ ہمارا چندی گڑھ میں تھا, بٹ بدقسمتی کی وجہ سے میرے پیپرس آ گئے اس سیم ڈیٹ پہ میرا پیپر تھا, تو نہیں جا میں نہیں جا پایا. انشاءاللہ ان فیوچر آپ ٹرائی کریں گے. انشاءاللہ. چلیے وش یو آل دا بیسٹ. تھینک یو سو مچ. تو کچھ اور, کیونکہ ہمارے پاس مختصر وقت بچا ہے اور ہمارے ناظرین بھی انجوائے کر رہے ہوں گے کشمیری یا اردو, جو آپ کیونکہ ابھی تک ہماری فرمائش ہی چلی, آپ اپنی پسند پہ کچھ سنائیں ہمیں, کوئی اچھا سا 1-2 لائنس کسی گانے کو, پھر ایک اور سنیں گے ہم اور اسی کے ساتھ ہم کنکلوڈ کریں گے. اپنی کمپوزیشن سناتا ہوں. یس پلیز. چیریت بهاو یسدی نگوتم سویار جامن بچاک دنها گترازدار آسون چیری بهاو یسدی نگوتم سویار بوزم بیمار کتیا چیوانش یلاجس بوزم بیمار کتیا چیوانش یلاجس بت چون روی وچ بگوتس بیمار بت چون روی وچ بگوتس بیمار چیری بهاو یسدی نگوتم سویار پرانیس بشیر کر کیا زخماں میں تاز لگی پرانیس بشیر کر کیا زخماں میں تاز لگی بت چون ید ون تیر لایک بگوتس شکار آسون ید ون تیر لایک بگوتس شکار آسون چیری Thank you.
इस महफिल में जान डालने के लिए, चार चांद लगाने के लिए और इस संडे को और भी स्पेशल बनाने के लिए इतनी खूबसूरत कंपोजिशंस आपने हमें सुनाई, इस बात के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आपका भी शुक्रिया और मुतैब आपका भी शुक्रिया। बिल्कुल, और जिस तरीके से आपने कोऑर्डिनेट किया, इट्स वंडरफुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे इस म्यूजिकल संडे को और भी म्यूजिकल और मेलोडियस बनाने के लिए। नाज़रीन, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बने रहने के लिए। उम्मीद यही करेंगे कि आपको भी हमारी ये कोशिश ज़रूर पसंद आई होगी, जिस तरह हम स्टूडियो में बैठ के इनकी कंपोजिशंस को एंजॉय कर रहे थे। उम्मीद है कि आप घरों में बैठ के वो ठंड के एहसास के साथ आप इस मेलोडी की गर्माहट महसूस कर रहे होंगे और आपने एंजॉय भी किया होगा। तो इंशाल्लाह हाजिर खिदमत फिर होंगे आपका मनपसंद शो लेकर, जिसका नाम है गुड मॉर्निंग JNK।